बाजार और बाजार के बड़े ब्रेकआउट्स हैं। इट्स पावर टाइम। एक तीर और दो शिकार। 8 बड़े शेयर्स के साथ मैं मोहम्मद नईम और आप देख रहे हैं जफर सिक्योरिटीज प्राइवेट लिमिटेड को। आज पहला दिन और इस हफ्ते के पहले दिन में बाजार ने मुस्बत रुझान दिया। पिछले हफ्ते की तमाम इश्यूज का आज खात्मा रहा और उनमें सरकर्दा जो इश्यूज था वो ब्रोकर्स की सेग्रीगेशन रही थी। ऑलमोस्ट आज 80 से 90% के सेक्टर्स में मुस्बत रुझान रहा और तमाम इंडेक्स हैवीवेट स्टॉक्स ने आज बेहतर परफॉर्म किया, सिवाय आईटी सेक्टर जिसने के 7 पॉइंट्स की नेगेटिव कंट्रीब्यूशन दी, केमिकल सेक्टर 8 पॉइंट्स की नेगेटिव कंट्रीब्यूशन, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के सेक्टर ने 3 और 3 ही आज मिसलेनियस सेक्टर ने नेगेटिव कंट्रीब्यूट किया। बाकी के तमाम सेक्टर्स में आज पॉजिटिव रुझान रहा, जिनमें लीड किया बैंक्स ने 600 और 37 पॉइंट की कंट्रीब्यूशन, जबकि आज सीमेंट सेक्टर ने बहुत पॉजिटिव रुझान दिया। सेकंड टॉप कंट्रीब्यूटर था 464 पॉइंट्स की कंट्रीब्यूशन के साथ। दोस्तों, आज जहां पर हम आपके साथ ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, गो कि पहला दिन है कारोबार का, लेकिन वहां पर पाकिस्तान के अंदर सैलाब ने काफी बड़ी तबाही मचा रखी है, बहुत सारा जानी और माली नुकसान भी हुआ है। लेकिन इसके साथ साथ एक अपॉर्चुनिटी को बाजार ने डिटेक्ट किया है इस पावर प्ले में, जहां पर हम उस पर बात करेंगे। बाजार का डाटा आज काफी मुस्बत देखा गया और बैलेंस ऑफ पावर स्टिल अब आज भी दूसरे रोज लगातार बुल्स के हाथ में रहा। 383 कंपनीज के शेयर्स में इजाफा, 175 में कमी और उसके साथ साथ 29 शेयर्स में आज अनचेंज स्टेटस पाया गया। 487 टोटल स्टॉक्स में आज लेन देन रहा था। 4,02,843 नंबर ऑफ ट्रेड्स में आज टोटल लगी हैं बाजार में। 3,69,515 नंबर ऑफ ट्रेड्स के मुकाबले में 69 करोड़ 32 लाख शेयर से ज्यादा का काम, ऑलमोस्ट 26% से ज्यादा का इजाफा डे ऑन डे बेसिस पर 54 करोड़ 95 लाख शेयर के मुकाबले में। इस हुजम की मालियत में भी इजाफा देखा गया, ऑलमोस्ट 47 अरब 40 करोड़ रुपए से ज्यादा की रही, 40 अरब और 20 करोड़ रुपए के मुकाबले में। ये वो डाटा है। बाजार के आउटलुक पर अभी हम बात करेंगे, लेकिन जहां पर बाजार में नए ब्रेकआउट हुए हैं और उसकी बुनियादी वजह इस वक्त जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं और सबसे बढ़कर सैलाब और सैलाब के नतीजे में जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं सैलाब के, उसके बायस कंस्ट्रक्शन सेक्टर लीड ले गया है। और ऐसे में कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जो उम्मीद है कि जब सैलाब खत्म होगा, दोबारा से रिहेबिलिटेशन होगी, तो सेक्टर की डिमांड बढ़ेगी। ऐसे में तमाम सीमेंट सेक्टर ने आज भरपूर परफॉर्म किया। मैपल लीफ सीमेंट, चिराट सीमेंट आज एक नई सतह पर पहुंचे हैं। खासतौर पर चिराट सीमेंट अनचार्टेड टेरिटरी में मूव किया है। 320 रुपए का लेवल उसने ब्रेकआउट किया है। पहला और इब्तदाई हमारा स्टॉक है आज के दिन, जहां पर हम बात कर रहे हैं। वहीं पर अदर देन इंडेक्स हैवीवेट स्टॉक्स, जिन्होंने आज बहुत सारे सेक्टर्स ने भरपूर परफॉर्म किया है, और हम तो करेंगे कि कल चूंकि दूसरा दिन होगा, माइट भी थोड़ी सी ओवर रिएक्शन थी इन स्टॉक्स की, सेक्टर्स की। कल से थोड़ा सा नेचुरल मूड में होगा बाजार और ये तमाम स्टॉक्स, इंडेक्स हैवीवेट स्टॉक्स। नंबर 1 शेयर हमारा आज का एएम टेक्सटाइल, 4 रुपए 17 पैसे की आज की क्लोजिंग रही। 2 करोड़ 42 लाख का बड़ा काम रहा स्टॉक में। अपसाइड 4 रुपए 90 पैसे का रेजिस्टेंस लेवल। स्टॉक नंबर 2 स्पेल, लेकिन स्पेल को इंतजार है 56 रुपए का, जो कि बड़ा रेजिस्टेंस लेवल है उसकी ब्रीच आउट का। स्टॉक नंबर 3 आज का तीसरा शेयर मैपल लीफ सीमेंट, 89.55 सतह पर आज की क्लोजिंग स्टॉक की। ट्रेंड चेंजिंग लेवल, गो कि आज की क्लोजिंग इस ट्रेंड की बड़ी क्लोजिंग है, सबसे बुलंद क्लोजिंग है, लेकिन स्टिल 91 रुपए का लेवल और उसकी ब्रेकआउट के बाद सीधा अगला लेवल रहेगा स्टॉक में, जो कि नजर रखी होगी 107-110 रुपए की सतह। स्टॉक नंबर 4 आज का चौथा शेयर हमारा चिराट सीमेंट, 328 रुपए 93 पैसे की क्लोजिंग स्टॉक की। 320 रुपए का ब्रेकआउट रहा, ऑल टाइम हाई क्लोजिंग है।
اور سٹاک کی تمام نظر اب اگلا لیول 360 سے 370 روپے کے درمیان میں یہ لیول اگلا دے سکتا ہے. سٹاک نمبر 5 سٹل ایک بار پھر سے سیمنٹ سیکٹر اور اب ہے لکی سیمنٹ. لکی سیمنٹ پر چونکہ ہم آلریڈی بات کر چکے ہیں, ٹائم ڈیوریشن لمبا نہ ہو جائے, دوبارہ اس پر ہم گفتگو نہیں کریں گے. سٹاک نمبر 6 آج کا چھٹا شیئر کوہاٹ سیمنٹ. کوہاٹ سیمنٹ آل ٹائم ہائی 493 روپے 39 پیسے, لیکن کوہاٹ سیمنٹ اپنی فیس ویلیو کو بدل رہا ہے, اور جو فیس ویلیو کو بدل رہا ہے اس کا ایفیکٹ ہوگا 25 اگست یعنی کہ نیکسٹ منڈے سے. 10 روپے سے کم ہو کر فیس ویلیو 2 روپے پر آ جائے گی, اور اسی کنیکشن پر اسی ریشو سے شیئر کی ویلیو بھی کم ہوگی 25 کو. سٹاک نمبر 7 فیکٹو سیمنٹ. گو کہ آج اس نے بہت بڑا رجحان نہیں دیا, بڑی پازیٹیو کنٹریبیوشن نہیں دی, لیکن ایک بڑی تیاری میں ہے سٹاک. 87 روپے 99 پیسے کی آج کی کلوزنگ. اپ سائڈ پہلا ابتدائی ٹارگٹ 97 روپے 80 پیسے کی سطح. یہ لیول اگر کلیئر کرتا ہے سٹاک تو نیکسٹ پھر 120 25 یا پھر 30 روپے کی رینج. سٹاک نمبر 8 آج کا 8واں اور آخری شیئر ہمارا پاور سیمنٹ ہے, اور پاور نے چونکہ اس کا جو پچھلا پریسیڈنگ ہائی ہے آلموسٹ پرائسز سٹل اس کے آس پاس ہی ہیں, 14 روپے 78 پیسے ہے. بریک آؤٹ لیول 15 روپے 52 پیسے کا, اور پھر پاور میں ایک بڑی پاور دیکھنے کو ضرور ملے گی. اگر ہم بازار کے آؤٹ لک پر بات کریں تو ڈیفینیٹلی اوور ریئیکشن آج کے بازار کا. کل تھوڑا سا اس میں بہتری دیکھنے کو ملے گی انڈیکس ہیوی ویٹ سٹاکس میں, جیسے کہ آج لیڈ کیا میزان بینک نے, آل ٹائم ہائی کلوزنگ رہی 251 پوائنٹس سٹاک نے کنٹریبیوٹ کیا 100 انڈیکس کو. لکی سیمنٹ 246 روپے, بینک الحبیب 185, یو بی ایل 99 پوائنٹس, پاکستان پیٹرولیم 91 پوائنٹس, اور اس کے ساتھ ساتھ بینک الفلاح 84 پوائنٹس کے ساتھ ٹاپ پرفارمر سٹاکس دیکھے گئے. دوستو کچھ اگر ہم کنیکٹڈ نیوز کو دیکھیں تو وہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایچ کار کی اینول جنرل میٹنگ میں یہ اناؤنسمنٹ سامنے آئی. کمپنی لانچ کرے گی ہائیبریڈ ماڈل پاکستان میں بہت جلد. کوئی ایگزیکٹ ڈیٹ یا ٹائم یا وقت یا تاریخ کمپنی نے نہیں دی کہ کب کس دن وہ ایسا کرنے جا رہی ہے, لیکن جو نیا یہ ماڈل ہوگا ہائیبریڈ ماڈل, اس میں کمپنی اب ہونڈا سینسنگ انٹروڈیوس کر رہی ہے. ایک ایڈوانس ڈرائیور اسسٹنٹ ٹیکنالوجی ہے جس کی بنا پر ڈیمانڈ میں اضافہ متوقع ہے کمپنی کی مینجمنٹ کو. آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی کمیشن کر لیا اس نے جل مکسی پروجیکٹ کو, جو کہ بلوچستان میں واقع ہے. پاکستان ریفائنری کا اینول رزلٹ آج اناؤنس ہوا, اور کمپنی کا لاس اینول لاس 5 ارب روپے سے زائد کا دیکھا گیا. پاکستان کا روپیہ آج پھر ایک بار لگاتار 7ویں روز اضافہ کرتے ہوئے دیکھا گیا, لیکن آج کا اضافہ قدرے کم تھا. 4 پیسے کا اضافہ پاکستانی روپیہ آج بنا پایا یو ایس ڈالر کے مقابلے میں. 1,48,196 پوائنٹس آل ٹائم ہائی کلوزنگ بازار کی آج کی. 1,705 پوائنٹس کا آج اضافہ دیکھا گیا. کل کیسا رجحان رہے گا اس پر ہم ایک بار پھر سے آپ سے ساتھ موجود ہوں گے کل کی ویڈیو میں. نئے انالیسس, نئے سٹاکس اور نئی ٹرینڈنگ سٹوریز کے ساتھ دیکھنا نہ بھولیے گا. خدا حافظ.